बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। औकात टीवी में खुश आमदीद। मैं हूँ अब्दुल जब्बार अंसारी। आज मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तज्ज़ियाकार, हालात पे इनकी गहरी नज़र है, जनाब जावेद सिद्दीक साहब। आज हम इनके साथ मौजूदा जो तहरीक अदम एतमाद है उस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। सर, तहरीक अदम एतमाद में क्या आप देख रहे हैं? अपोजिशन कामयाब होगी या हुकूमत कामयाब होगी? देखिए, ये जो इम्कानात हैं वो ये है कि हुकूमत नाकाम रहेगी, लेकिन उनकी सारी जो कोशिश है वो ये है कि कानूनी और आइनी रास्ते से और अखलाकी दबाव डालकर उन लोगों को जो मुनर्रिफ हो गए उनकी जमात से यानी PTI से उनको वापस लाया जाए। लेकिन ये मुश्किल काम है और अब तो मामला सुप्रीम कोर्ट में है। आपको पता है एक प्रेसिडेंशियल रेफरेंस चला गया। जी। सुप्रीम कोर्ट ने खुद भी नोटिस लिया जो सिंध हाउस में जो हमला हुआ था उसके बाद। जी। तो अब ये मामला है कि सुप्रीम कोर्ट कल यानी पीर के रोज या उससे एक दिन बाद अपना फैसला दे देगी कि क्या वो अरकान PTI जो मुनहरिफ हुए हैं वो वापस आ सकते हैं या नहीं। एक दूसरा ये कि क्या उनको स्पीकर डिस्क्वालीफाई कर सकता है आर्टिकल 63A(1) के तहत या नहीं। इनकी किस्मत का फैसला होते ही ये पता चल सकेगा कि PTI की तकदीर क्या है। लगता तो यही है, इम्कानात यही है, इंदिया यही है, इशारे यही है कि PTI का सरवाइव करना या हुकूमत में बाकी रहना बहुत मुश्किल है। सर, आप क्या समझते हैं कि ये जो वावेला किया जा रहा है कि पैसों के जो है ना ट्रकों के ट्रक पैसे लाए गए और अरकान को दिए गए, क्या ऐसा है? देखिए, ये साबित करना बहुत मुश्किल है। उसकी वजह यह है कि या तो कोई हुकूमत के खिलाफ हुकूमत के पास कंक्रीट ठोस एविडेंस मौजूद हो और वो पैसों की लेन देन की कोई वीडियो हो, कोई एक रुकन असम्बली या 2 अरकान असम्बली इकरार कर लें, इतराफ़ कर लें कि जी उन्होंने पैसे लिए और वो पैसों के एवज़ वोट दे रहे हैं, तब तो ये ठीक है। अदरवाइज़ ये साबित करना बहुत मुश्किल है। पॉलिटिकल प्रोपेगेंडा तो है कि उन्होंने पैसे लिए और वो बिक गए, उनके ज़मीर खरीदे गए, लेकिन उनके पास कोई ठोस एविडेंस नहीं है। अगर ठोस एविडेंस नहीं है तो ये साबित करना कि उन्होंने पैसे लिए हैं मुश्किल है। वो ये भी कह रहे हैं और कह सकते हैं कि उन्होंने अपने ज़मीर के मुताबिक हुकूमत की पॉलिसियों से ख़िलाफ़ करते हुए, चूँकि हुकूमत की पॉलिसियाँ नाकाम हो गई हैं, इसलिए वो इसके ख़िलाफ़ वोट दे रहे हैं। सर, 23 मार्च को अपोजिशन डी चौक में आ रही है, 27 मार्च को हुकूमत का जलसा हो रहा है, तो क्या आप समझते हैं कोई तसादम का ख़तरा तो नहीं? मेरे ख्याल में कि इस पर अदालत जो है वो फैसला दे देगी कि वो दोनों पार्टियां यानी हुकूमत और अपोजिशन डी चौक में जलसा न करें। और क्योंकि तसादम का ख़तरा है, इसलिए जो सुप्रीम कोर्ट बार जो है उसने भी एक पटिशन दायर की हुई है। मुझे ये लगता है या मेरा तजर्बा ये कहता है कि सुप्रीम कोर्ट दोनों जमातों को डी चौक में पार्लियामेंट हाउस के सामने कोई भी जलसा करने से मना कर देगी और ये मुमकिन नहीं होगा कि इतनी बड़ी तादाद में वो लोग इकट्ठे हों, क्योंकि इससे लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन, तसादम, इंतशार और खलफशार पैदा होने का खदशा है। सर, कोई मार्शल लॉ के इम्कान तो नज़र नहीं आ रहे? मुझे नहीं लग रहा, क्योंकि इतनी सिचुएशन ख़राब नहीं है कि मार्शल लॉ लग जाए, लेकिन ये ज़रूर है कि जमहूरियत को सख्त नुकसान पहुँच रहा है। लोग परेशान हैं कि ये वो जमहूरियत जिसमें ये कहते थे कि हम ख़रीदो फरोख्त नहीं करेंगे, फ्लोर क्रॉसिंग पर दोनों जमातों, बड़ी जमातों, पीपल्स पार्टी PMLN ने बरसों पहले इत्तफाक किया था कि वो फ्लोर क्रॉसिंग या हॉर्स ट्रेडिंग को नहीं होने देंगे, लेकिन हॉर्स ट्रेडिंग भी हुई है, हो रही है, वफादारियाँ तब्दील भी हो रही, सब कुछ हो रहा है। और हम ये समझते हैं कि हमारी जो तवक्कुआत होती हैं कि जमहूरियत अब मुस्तहकम होने लगी है, वो इस तरह के वाक़यात से हमारा एतक़ाद और एतमाद जमहूरियत से उठ जाता है। जावेद सिद्दीक साहब, मुनहरिफ अरकान ने इलेक्शन तो PTI के टिकट पर लड़ा, जीत के आ गए, अब अपोजिशन के साथ वो मिल गए हैं, क्या आप क्या समझते हैं उनका ये इक़दाम ठीक है? देखिए, इसकी 2 जवाब है। एक तो वो ये कहते हैं कि PTI की हुकूमत जो है नाकाम है। नाकाम इस सेंस में है कि इकॉनमी को मैनेज नहीं कर पाई,
انتظامی امور وہ اس کے ہاتھ سے نکلتے رہے. خارجہ پالیسی پہ کوئی بڑا اقدام انہوں نے نہیں کیا یا کامیابی نہیں حاصل کی. داخلی طور پر بھی ان کی پالیسی اتنی کامیاب نہیں ہے کہ وہ آگے جا کے جب ووٹ لیں گے پی ٹی آئی کے نام پر, پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر, اس کے منشور پر, تو شاید لوگ ان کو ووٹ نہ دیں. خاص طور پر پنجاب میں جو پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے اور جہاں پی ٹی آئی اور اس کی اپوزیشن کا سب سے بڑا مارکا ہوگا, انتخابی مارکا, اس میں انہیں لگتا نہیں ہے کہ لوگ انہیں ووٹ دیں گے. اس لیے وہ حفظ ما تقدم کے طور پر اپوزیشن کے ساتھ جا رہے ہیں تاکہ پی ایم ایل این یا پی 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 جہاں اسٹرانگ ہے, جہاں ان کی پوزیشن مستحکم ہے, وہاں ان کو ٹکٹ مل جائے تو وہ دوبارہ ری الیکٹ ہو جائے. جاوید صدیق صاحب, حکومت ایک تبدیلی کا نعرہ لے کر آئی تھی, کیا جو وہ نعرہ لے کر آئی تھی اس کے مطابق تبدیلی آئی ہے؟ نہیں جی, بالکل نہیں. پورا پاکستان اس پر متفق ہے. انہوں نے بہت بلند بانگ دعوے کیے, لیکن ان کا ایکشن جو ہے اس کے مطابق نہیں تھا. پالیسیاں اچھی نہیں تھیں, مستحکم مربوط پالیسیاں نہیں تھیں, عمل درآمد نہیں کر سکے. خود پرائم منسٹر عمران خان اور ان کے قریبی ساتھی نا تجربہ کار تھے. ان کو انتظامیہ یا ایڈمنسٹریشن چلانے کا کوئی تجربہ نہیں تھا, جس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ معاشی خلفشار ہے, معاشی طور پر ملک نیچے گیا, پرائسز بڑھ گئیں اور بہت سارے معاملات جو ہے خراب ہوئے ہیں. اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ وہ وعدے جو انہوں نے کیے تھے انہوں نے پورے کیے, بلکہ لوگوں کو بہت زیادہ مایوسی ہو گئی. حکومت کو کیا مشورہ دیں گے ایسے کشیدگی کی صورت میں آپ؟ میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو چاہیے کہ وہ قبل از وقت الیکشنز کے لیے چلے جائیں, اور اسمبلی ان کو پہلے ڈیزالو کر دینی چاہیے تھی. ان کو پتہ تھا کہ ان کے لوگ ان کو چھوڑ کے جا رہے ہیں. اس صورت میں اگر الیکشن ہو جاتے تو پی ٹی آئی کو اپنی کچھ سیٹیں کم از کم جہاں پہ وہ اسٹرانگ ہیں وہ ریٹین کرنے میں یا دوبارہ حاصل کرنے میں کامیابی ہوتی. اب تو بہت مشکل ہے. اب تو ان کی جو رئیس سے ساکھ ہے وہ بھی مجھے لگتا ہے کہ ختم ہو گئی ہے. وہ کہتے ہیں جی آنے والے 5 سال بھی ہماری حکومت ہوگی. نہیں, یہ تو دعویٰ ہے, یہ سیاسی دعویٰ ہے, لیکن جو زمینی حقائق ہیں, گراؤنڈ ریالٹیز ہیں, وہ اس دعوے کے مطابق نہیں ہیں. وہ میں نہیں سمجھتا کہ لوگ انہیں اس طرح ووٹ دیں گے جس طرح انہیں 2018 میں ووٹ ملے تھے. اب تو بہت ہی مشکل اور بلکہ ناممکن. کیا واقعی حکومتیں ووٹ کے ذریعے آتی ہیں؟ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ دکھاوا ہوتا ہے, اصل میں حکومت لانے والی کچھ اور طاقتیں ہوتی ہیں. میں نہیں سمجھتا. دیکھیں نا, وہ پارٹیاں جو کہ مقبول ہیں اور جو الیکشن لڑتی رہی ہیں اور جیت کے آتی رہی ہیں, یہ نہیں ہوتا کہ سب سیٹیں کوئی جو لانے والے ہیں وہ لے کے دیتے ہیں. ان کی اپنی ووٹ بینک ان کا ہوتا ہے, اس میں کچھ اضافہ کیا جا سکتا ہے, لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ 100% جو انتخابی عمل ہے اس میں نادیدہ قوتیں جو ہے ان کو جتوا کے لاتی ہیں. ایسا ممکن نہیں ہے. گراؤنڈ پہ ان کی پوزیشن ہوتی ہے, اس میں 19-20 کا فرق ڈال کے ان کو اقتدار میں لایا جاتا ہے. اچھا, 19-20 کا فرق ڈالا جاتا ہے. جی بالکل. اچھا سر, یہ بتائیے کہ عام تاثر یہ ہوتا ہے کہ جو حلقے میں امیدوار کینڈیڈیٹ کام کرتا ہے تو اس کو لوگ ووٹ دیتے ہیں اور وہ کامیاب ہو کے آ جاتا ہے. تو میں ایک تھوڑی سی مثال دوں گا یوسف رضا گیلانی کی. انہوں نے ملتان میں بہت زیادہ کام کیا لیکن وہ تمام سیٹوں پہ ہار گیا. اس کی کیا وجہ ہوتی ہے؟ نہیں, وہ تو دیکھیں نا, اس وقت تو جب وہ ہارے ان کا اس وقت پیپلز پارٹی کا ریکارڈ بہت خراب تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ جب پرائم منسٹر تھے تو ان کے اوپر بڑے الزامات تھے, کرپشن کے, نااہلی کے, اور مس یوز آف پاور, مس یوز آف فنڈ اور اس طرح کی چیزیں. اور سپریم کورٹ نے ان کو نااہل بھی قرار دیا اور ڈسکوالیفائی کر. تو یہ ساری چیزیں اکٹھی ہو گئی جس سے ان کو نقصان ہوا. لیکن اب ان کی پوزیشن پھر بحال ہو رہی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ ہی کین میک اٹ اگین. وہ دوبارہ الیکٹ ہو سکتے ہیں اپنے ہی حلقے سے. جاوید صدیق صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. مہربانی. تھینک یو ویری مچ.